वीडियो में आप देखेंगे इंसान के बाद दुनिया की सबसे ज़हीन मखलूक कौन सी है। आज की मोटिवेशन में आपको एक 26 साल की मजबूर माँ और उसके दम तोड़ते हुए बच्चे के बारे में बताया जाएगा। ये एक हकीकी वाकया है। उस दम तोड़ते हुए बच्चे की आखिरी ख्वाहिश क्या है और उस बच्चे के ख्वाब की तकमील के लिए उस मजबूर माँ ने किससे कहा और क्या उस शख्स ने उस माँ की बात मानते हुए उसके बच्चे की आखिरी ख्वाब की तकमील कर दी। इन सवालों के जवाब के लिए आपको आज मोटिवेशन वाला सेगमेंट अपने दिल की आंख से देखना होगा। आज हम आपको बताएंगे कि आप कितनी आसानी से अपनी सेहत को अपनी मुट्ठी में कर सकते हैं। वो कैसे? आज हम आपको बताएंगे एक्यूप्रेशर के बारे में। What is acupressure? Acupressure is actually a method in which you can keep your health in your hand. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और शादो आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। किसी अक्लमंद ने कहा है कि जो अल्लाह की खातिर अल्लाह के बंदों के सामने इज्जो इंकसारी और तवाज़ो इख्तियार करता है, अल्लाह ताला उसके मर्तबे को बुलंद कर देता है और उसकी इज्जत व तकरीम में इजाफा करता है। इस चैनल के ज़रिए आपको अपनी प्रॉब्लम्स की सलूशन मिलती हैं, इसलिए लाइफ में अगर कभी भी कोई प्रॉब्लम आए तो ये सोच लीजिएगा कि आप अकेले नहीं हैं, हम आपके साथ हैं। आप हमारे साथ हमारे व्हाट्सएप नंबर पे रब्ता कर सकते हैं। अब हम चलते हैं अपने सेगमेंट्स की तरफ। वेरी वेलकम। इंटेलिजेंट पर्सन्स के लिए इंटेलिजेंट क्वेश्चन नंबर 1 इज आम पानी और नमकीन पानी में से कौन सा पानी पहले मुंजमद यानी फ्रीज होगा। योर टाइम स्टार्ट नाउ। एंड द आंसर इज आम पानी यानी सादा पानी सबसे पहले फ्रीज होगा। IQ नंबर 2 इज वो कौन सी गैस लॉफिंग गैस यानी हंसाने वाली गैस के नाम से मशहूर है। योर टाइम स्टार्ट नाउ। एंड द आंसर इज नाइट्रोजन गैस, नाइट्रोजन ऑक्साइड गैस। IQ नंबर 3 इज इंसान के बाद दुनिया की सबसे ज़हीन मखलूक कौन सी है। योर टाइम स्टार्ट नाउ। एंड द आंसर इज डॉल्फिन फिश यानी डॉल्फिन मछली। छब्बीस साल की माँ ने एक निगाह अपने बच्चे पर बेबसी और दुख के साथ डाली, जो खून के सरतान में मुब्तला ज़िंदगी की आखिरी सांस ले रहा था। अगरचे उसका दिल उदासी से मामूर था, फिर भी वो पुरअज़्म जज्बात की मालिक खातून थी। किसी भी वालिदैन की तरह वो चाहती थी कि उसका बच्चा सेहतयाब हो, फले फूले और उसके अरमान पूरे हों। अगरचे अब ये मुमकिन दिखाई ना देता था, इसके बावजूद वो अपने बेटे के ख्वाब हकीकत का रूप धारते देखना चाहती थी। उसने अपने बेटे का हाथ अपने हाथ में लिया और पूछा, मेरी जान, कभी तुमने सोचा कि तुम बड़े होकर क्या बनना पसंद करते? कभी कोई ख्वाब देखा और आरज़ू की कि तुम अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजारोगे? अम्मी, मैंने हमेशा ये चाहा कि बड़ा होकर फायरमैन बनूंगा। जान का ख्वाब था। वो जवाबन मुस्कुराई और उसे यकीन दिलाया कि वो इसकी ख्वाहिश पूरा करने की पूरी कोशिश करेगी। दोपहर के बाद वो अपने फायर डिपार्टमेंट में गई, जहां वो एक फायरमैन से मिली जिसका ज़र्फ शहर जितना बड़ा था।
اس نے اپنے بیٹے کی آخری خواہش کا ذکر کیا اور پوچھا، آیا یہ ممکن ہے کہ آپ لوگ میرے 6 سالہ بیٹے کو فائر انجن پر بٹھا کر ایک بلاک کا راؤنڈ لگا دیں؟ فائر مین نے جواب دیا، ہم اس سے بہتر بندوبست کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے بیٹے کو بدھ کی صبح 7 بجے تیار کر کے رکھیں تو ہم اسے پورے دن کے لیے اعزازی فائر مین بنانے کو تیار ہیں۔ وہ ہمارے فائر اسٹیشن پر آ سکتا ہے، ہمارے ساتھ کھا پی سکتا ہے، اور دن میں جو بھی فائر کالیں آئیں وہ ہمارے ساتھ جا سکتا ہے۔ اور ہاں، اگر آپ اس کا ماپ دے سکیں تو ہم اس کے لیے ایک حقیقی فائر مین یونیفارم کا بندوبست کریں گے۔ اس میں ایک حقیقی فائر ہیٹ ہوگا جس پر فائر ڈپارٹمنٹ کا نشان ہوگا، ایک پیلے رنگ کا سٹیکر ہوگا جیسے کہ ہم پہنتے ہیں، اور ربڑ کے بوٹ ہوں گے۔ یہ تمام چیزیں اسی شہر میں تیار ہوتی ہیں، اس لیے ہم انہیں فوری طور پر حاصل کر سکتے ہیں۔ 3 دن کے بعد فائر مین نے بچے کو لیا، اسے فائر مین کی یونیفارم پہنائی، ہاسپٹل کے بیڈ سے اٹھا کے اسے فائر اسٹیشن پر پہنچا دیا۔ بچے کو ایسا محسوس ہوا جیسے وہ جنت میں پہنچ گیا ہو۔ اس دن شہر سے 3 فائر کالز آئیں اور بچے کو فائر انجن کے ساتھ 3 دفعہ باہر جانے کا موقع ملا۔ وہ مختلف فائر انجنوں پر سواری کرتا رہا، پیرامیڈکس کی وین میں بیٹھا، حتیٰ کہ اس نے فائر چیف کی گاڑی میں بھی سفر کیا۔ پھر مقامی خبروں کے پروگرام کے لیے اس کی ویڈیو ٹیپ تیار ہوئی۔ اپنے خواب کو سچا ہوتے دیکھ کر اور اس پہ جو محبت اور توجہ نچھاور کی گئی تھی، بچے پر اتنا مثبت اثر ہوا کہ وہ ڈاکٹروں کی پیشن گوئی کے برعکس مزید 3 ماہ زندہ رہا۔ ایک رات اس کی زندگی کی علامات اچانک ڈوبنا شروع ہو گئیں۔ ہیڈ نرس نے اہل خانہ کو ہسپتال آنے کے لیے کہا۔ پھر اسے یاد آیا کہ بچے نے بطور فائر مین تمام دن گزارا تھا۔ اس نے چیف کو فون کیا اور پوچھا، کیا یہ ممکن ہے کہ آپ اپنے ایک فائر مین کو یونیفارم میں یہاں بھیج دیں تاکہ وہ بچے کے آخری لمحات میں اس کے پاس ہو؟ ہم اس سے بہتر کام سر انجام دے سکتے ہیں۔ ہم 5 منٹ میں یہاں ہوں گے، کیا آپ ایک مہربانی کریں گی؟ چیف نے کہا۔ جب آپ کو سائرن کی آواز سنائی دیں اور گاڑیوں کی روشنیاں دکھائی دینے لگے تو آپ انٹرکام پر یہ اعلان کریں کہ ہاسپٹل میں کہیں آگ نہیں لگی، بس فائر ڈپارٹمنٹ اپنے نفیس ترین ممبروں میں سے ایک ممبر کو دیکھنے کے لیے آ رہا ہے۔ اور ہاں، کیا آپ جان کے کمرے کی کھڑکیاں کھول دیں گی؟ شکریہ۔ 5 منٹ کے بعد ایک فائر انجن سائرن بجاتا روشنیاں چمکاتا آیا۔ اس کے ساتھ ایک لمبی سیڑھی والا ٹرک تھا اور فائر فائٹر اس پر چڑھ کر جان کے کمرے میں آئے۔ اس کی ماں کی اجازت سے اسے گلے ملے، اس کے ہاتھوں کو تھاما اور اسے بتایا کہ وہ اس سے کس قدر محبت کرتے ہیں۔ مرتے ہوئے لمحات میں جان نے فائر چیف کی طرف دیکھا اور اپنی تمام توانائی یکجا کرتے ہوئے پوچھا، چیف، کیا میں اب واقعی ایک فائر مین بن گیا ہوں؟ ہاں، تم ہو، چیف نے جواب دیا۔ اس کے ساتھ جان مسکرایا اور اس کی آنکھیں ہمیشہ کے لیے بند ہو گئیں۔ آخر میں اس معصوم بچے کا ایک سوال آپ کے لیے بھی ہے۔ اس حقیقت کے باوجود کہ خدا کے بعد سب سے زیادہ اہمیت اسلام میں انسان کی ہے، جبکہ ہمارے ہاں سب سے زیادہ جو مخلوق نظر انداز ہو رہی ہے وہ خود انسان ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ انسان کے دل کو اپنے ہاتھ میں لے، یہی حج اکبر ہے۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے ایکو پریشر کے بارے میں۔ اس طریقہ علاج میں مرض کی تشخیص اور علاج دباؤ پوائنٹ کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ یہ دباؤ پوائنٹ یعنی کہ نقطے ہر انسان کے ہاتھوں اور پاؤں کے تلووں میں موجود ہوتے ہیں، جن کا تعلق سارے جسم سے ہوتا ہے۔ کچھ دباؤ پوائنٹ ہاتھوں اور پاؤں کے اوپر والے حصے میں اور کچھ جسم کے باقی حصوں میں پائے جاتے ہیں۔ مقررہ دباؤ پوائنٹوں پر دباؤ دینے کے لیے انگوٹھے اور انگلیوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔
वन पॉइंट इज टू बी नोटेड, एक्यूप्रेशर से मर्ज से आराम हासिल होता है, लेकिन मर्ज की हकीकी वजह से निजात हासिल नहीं होती। इसके लिए आपको अपने खाने पीने की आदतों को सुधारना होगा। अमराज की तशखीस कराने के लिए हाथों और पाँव के तलवों पर एक के बाद एक दबाव पॉइंट पर दबाना शुरू करें। जिस पॉइंट पर नाकाबिले बर्दाश्त दर्द हो तो समझ लें कि जिस्म का ये हिस्सा दर्द से मुतासिर है। इलाज करने के लिए मर्ज से मुतासर हिस्से के पॉइंट पर 4-5 सेकंड दबाव डालें, फिर 1-2 सेकंड रुक जाएं, फिर इसी तरह दोबारा 2-3 मिनट तक दोहराते रहें। इस तरह दिन में 3-4 दफ़ा करना चाहिए। दबाव देते वक्त उंगली अंगूठे में दबाकर गोल दायरे में बाएं से दाएं घुमाएं। रोजमर्रा के काम करते हुए अगर आप ताली 2-3 मिनट तक बजाते रहें और नहाते वक्त पाँव के तलवों को कपड़े धोने वाले ब्रश से अच्छी तरह रगड़ें तो इससे एक्यूप्रेशर के सभी फायदे हासिल हो जाते हैं और जिस्म के सभी अज़ा में फुर्ती आ जाती है। एक्यूप्रेशर के बारे में और कुछ हम आपको नेक्स्ट एपिसोड में बताएंगे। इसके अलावा हम इसकी एहतियातें भी आपको बताएंगे। इस आसान तरीका इलाज से फ़ायदा उठाने के लिए आपको नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करना पड़ेगा। आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी आप मुझे लाजमन कमेंट बॉक्स में बताइएगा एंड आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे भी मुझे बता सकते हैं। इंशाल्लाह एक नई मोटिवेशनल वीडियो के साथ मुलाकात होगी। तब तक आप अपना और अपने आसपास सबका बहुत ख्याल रखें, खुद भी खुश रहें और दूसरों को भी बहुत खुश रखें। हाँ, जाने से पहले एक बात, अच्छी बातों को सुन के उनको शेयर ज़रूर किया करें। मिलते हैं हम एक नई मोटिवेशनल वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।